वज़ीर आज़म के दौरे लाहौर के बाद पंजाब पुलिस में CCPO लाहौर समेत बड़े पैमाने पर अफसरान के तबादले कर दिए गए। तफसीलात के मुताबिक महकमा दाखिला पंजाब की नोटिफिकेशन के मुताबिक CPO लाहौर जुल्फ़िकार हमीद को तब्दील करके इनकी जगह उमर शेख को नया CCPO तैनात कर दिया गया, जबकि जुल्फ़िकार हमीद को एडिशनल IG ऑपरेशंस पंजाब और बिलाल सिद्दीक कमियाना को DIG SPU तैनात किया गया। नोटिफिकेशन के मुताबिक RPO रावलपिंडी सुहेल हबीब ताजिक को OSD बना दिया गया, जबकि इमरान अहमद RP को रावलपिंडी और कैप्टन रिटायर्ड फैसल राना को RPO DG खान लगाया गया। तारिक अब्बास कुरैशी RPO साहिवाल और हुमायूं बशीर तार DIG हाईवे पेट्रोलिंग तैनात कर दिए गए। नोटिफिकेशन के मुताबिक उमर फारूक सलामत को DPO गुजरात तौसीफ हैदर को हटाकर AIG इंक्वायरी CPO मुकर्रर किया गया। DPO जंग सरदार गयास को OSD बनाकर सेंट्रल पुलिस ऑफ रिपोर्ट करने की हिदायत की गई, जबकि तारिक विलायत को DPO खुशाब और राना शोएब मोहम्मद को SSB ऑपरेशन रावलपिंडी लगाया गया है। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा है कि गंदम की बड़ी खेप पहुंच गई है, जबकि चीनी भी दरामद की जा रही है। अवाम को फरहमी और कीमतों को खुद मॉनिटर करूंगा। तफसीलात के मुताबिक वज़ीर आज़म इमरान खान के ज़ेरे सदारत वफाकी काबीना इजलास हुआ, जिसमें मुल्क की सियासी माशी सूरत हाल का जायजा लिया गया। ज़राए के मुताबिक इजलास में कराची की सूरत हाल और इमदादी कामों पर ब्रीफिंग दी गई। इस मौके पर वज़ीर आज़म का कहना था कि मैं कराची जा रहा हूँ और वहाँ जाकर हालात का खुद जायजा लूंगा। कराची में ट्रांसपोर्ट और सीवरेज समेत तमाम मसाइल को हल करेंगे। कराची के शहरियों की मुश्किलात का अदराक है। वफाकी हुकूमत कराची के मसाइल के हल के लिए तमाम वसाइल मुहैया करेगी। इजलास में काबीना की मंजूरी के बगैर होने वाली तैनातों, मारगल्ला रोड पर कायम तजावजात और मुल्क के बड़े एयरपोर्ट्स को आउटसोर्स करने से मुतालिक ब्रीफिंग दी गई। इसके अलावा नेपरा और स्टेट ऑफ इंडस्ट्री के सालाना रिपोर्ट पेश की गई, जबकि बड़े शहरों में कसीरुल मंजिला इमारतों की तामीर की मंजूरी दी गई। शरका ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें न बढ़ाने पर वज़ीर आज़म के फैसले की तारीफ की, जिस पर इमरान खान का कहना है कि मौजूदा सूरत हाल में अवाम को मुश्किलात का सामना है। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों पर इजाफी बोझ हुकूमत बर्दाश्त करेगी। मुशीर एहतिसाब शहजाद अकबर ने कहा है कि नवाज शरीफ पेश नहीं होते तो अपील भी नहीं कर सकते। नवाज शरीफ को अदालत में पेश होना होगा या गिरफ्तारी देनी होगी। तफसीलात के मुताबिक नवाज शरीफ के वकला की जानिब से पेश ना होने की दरख्वास्त दी गई थी। नवाज शरीफ की जानिब से दी गई दरख्वास्त की कानूनी हैसियत नहीं थी। नवाज शरीफ सजा याफ्ता मुजरिम है, इन्हें अदालत में पेश होना चाहिए था। अदालत ने इसीलिए नवाज शरीफ को दोबारा पेशी का मौका दिया है। मुशीर एहतिसाब ने कहा कि नवाज शरीफ को तबई बुनियादों पर जमानत दी गई थी। अदालत ने कहा था जमानत में तौसी के लिए हुकूमत से इजाजत लेनी होगी। नवाज शरीफ को एक टीका नहीं लगाया क्योंकि मेडिकल रिपोर्ट में लिखा है इनका अब तक इलाज शुरू ही नहीं हुआ। उन्होंने कहा कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट की हुदूद थी, ECL से नाम लाहौर हाई कोर्ट से निकलवाया। ECL से नाम निकालने का नवाज शरीफ की जमानत केस से ताल्लुक नहीं बनता। ECL से नाम निकलवाने से मुतालिक हमने श्योरिटी बॉन्ड मांगा था और नून लीग लाहौर हाई कोर्ट गई, जहां शहबाज शरीफ ने गारंटी दी थी कि शहबाज शरीफ की जानिब से शख्सी जमानत लाहौर हाई कोर्ट को दी गई थी। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ आज कराची पहुंच गए। शहबाज शरीफ ने कहा है कि सिंध की आवाम से इजहार यकजहती के लिए पैगाम लेकर आया हूं। तफसीलात के मुताबिक शहबाज शरीफ ने कहा कि नवाज शरीफ इलाज करवा रहे हैं और डॉक्टरों की इजाज़त के बाद बिला ताखीर वापस आ जाएंगे। ज़राए के मुताबिक शहबाज शरीफ कराची में साबिक सदर आसिफ अली जरदारी से भी मुलाकात करेंगे, जिसमें अपोजिशन की मुश्तरका प्लेटफॉर्म से अमली जद्दोजहद पर मुशावरत होगी। ज़राए का कहना है कि मुलाकात में अपोजिशन की रहबर कमेटी में पीपल्स पार्टी और नून लीग की दोबारा शमूलियत का फैसला होगा, जबकि मुलाकात में अपोजिशन की ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस बुलाने पर भी मुशावरत होगी। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने कहा है कि पाक फौज अवाम को मुश्किल घड़ी में मायूस नहीं करेगी। कराची के लिए वफाक और सूबाई हुकूमत के प्रोग्राम को आर्मी की मुकम्मल हिमायत हासिल होगी। पाक फौज के शोबाए ताल्लुकात आमा ISPR के मुताबिक पाक फौज के सिपा सलार जनरल कमर जावेद बाजवा 2 रोज दौरे पर कराची पहुंच गए हैं, जहां उन्होंने बारिशों से मुतासरा इलाकों का फिजाई जायजा लिया। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा कोर हेडक्वार्टर्स पहुंचे, जहां कोर कमांडर कराची लेफ्टिनेंट जनरल हुमायूं अजीज ने उनका इस्तकबाल किया। आर्मी चीफ को कराची में बदतरीन सैलाबी सूरत हाल, सिंध में हंगामी सूरत हाल से निमटने के लिए इंतजामिया से ताउन, आबादी के बेहंगम फैलाव और इंफ्रास्ट्रक्चर की वजह से पैदा मसाइल पर ब्रीफिंग दी गई। इस मौके पर आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का अपने खिताब में कहना था कि ऐसी कुदरती आफात का मुकाबला कोई शहरी नहीं कर सकता। हमारा मसला वसाइल की कमी नहीं बल्कि दुरुस्त तरजीहात है। कराची में नालों पर कायम तजावजात के खिलाफ ग्रैंड ऑपरेशन शुरू करने का ऐलान कर दिया गया है। नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी NDMA 2 सितंबर से शहर के 12 मुकामात पर ऑपरेशन का आगाज कर रही है। इंतजामिया के मुताबिक गुजर नाले के अतराफ कायम आबादियों को खाली कराने के लिए मसाजिद से रात गए और आला सुबह ऐलानात किए गए।
اعلان میں یہ بھی کہا گیا کہ مکان خالی نہ کرنے پر نقصان کے ذمہ دار شہری خود ہوں گے۔ آپریشن کا مقصد کراچی کو آئندہ بارش کی تباہی سے بچانا ہے۔ گرینڈ آپریشن کے دوران نالوں پر قائم تجاوزات کو ختم کیا جائے گا، جس کا آغاز نیو کراچی 0 پوائنٹ سے ہوا۔ آپریشن کے دوران حدود سے بڑی ہوئی عمارتیں توڑی جائیں گی۔ اس سلسلے میں رات گئے FC ایریا میں مکینوں نے آپریشن کے خلاف احتجاج کیا۔ نالے پر بنے مکان صبح 7 بجے تک خالی کرانے کی ہدایت کی گئی تھی۔ آپریشن کے دوسرے حصے میں کیفے پیالہ سے 3 ہٹی تک تجاوزات ختم کیے جائیں گے۔ کیفے پیالہ سے آپریشن شروع ہوگا اور ضیاء الدین اسپتال تک تجاوزات مسمار کیے جائیں گے۔ ایک وقت 3 مقامات پر تجاوزات کے خلاف ایک ساتھ آپریشن ہوگا۔ پہلے مرحلے میں باڑے، دکانیں اور دیگر تجاوزات کے خلاف آپریشن ہوگا۔ پہلے مرحلے میں پنجاب کالونی، کرسچن کالونی، FC ایریا کے علاوہ موسیٰ کالونی اور مجاہد کالونی کے کچھ علاقے بھی شامل ہیں، جن کے مکانات بدھ کو مسمار کرنے کی ہدایت کی گئی۔ متاثرہ جگہوں سے مکان خالی کرانے والے متاثرین کو متبادل جگہ فراہم کرنے کا وعدہ کیا گیا تھا۔ دوسری جانب PTI رہنما خرم شیر زمان کا کہنا ہے کہ وزیر اعظم نے 4-5 ایشوز پہلے حل کرنے کے لیے منتخب کیے۔ 12 سال میں پیپلز پارٹی کی کارکردگی بھی سامنے رکھی گئی تھی۔ وزیر اعظم کے سامنے کراچی کے سارے ایشوز رکھے گئے تھے۔ موسم خزاں میں کووڈ-19 کی بحالی ہوگی۔ ٹورنٹو میں صحت اور بلدیات کے عہدیداروں نے متنبہ کیا، جس میں اس اپریل سے بڑھتی ہوئی لہر سے بڑی لہر کے امکان بھی شامل ہیں۔ تفصیلات کے مطابق اس اپریل سے بڑھتی ہوئی لہر سے بڑی لہر کے امکان بھی شامل ہیں۔ سٹی ہال سے پریس کانفرنس کرتے ہوئے ٹورنٹو کے میڈیکل آفیسر ڈاکٹر ایلن ڈی ویلا نے کہا، ہم جانتے ہیں کہ ہم میں سے بیشتر کووڈ-19 سے محفوظ نہیں ہیں اور وائرس اب بھی بہت زیادہ پھیل رہا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ دوسری لہر کتنی خراب ہو سکتی ہے، اس کا انحصار اس بات پر بڑی حد تک ہوگا کہ آیا لوگ ماسک پہنے، ہاتھ دھونے اور معاشرتی دوری کی کوشش کرتے رہیں۔ ہم اگلے ہفتوں اور مہینوں میں لڑنے کے لیے تیار ہو رہے ہیں۔ صبح 7:40 بجے صوبائی صحت کے افسر ڈاکٹر بونی ہینری لوگوں سے گزارش کر رہے ہیں کہ کووڈ-19 کے تازہ ترین اضافے کی وجہ سے احتیاط پر 3 دنوں میں 249 واقعات کی تکشف ہوئی ہے اور 4 افراد ہلاک ہو گئے ہیں۔ ان میں سے 3 طویل مدتی نگہداشت والے گھروں کے رہائشی ہیں۔ ہینری کا کہنا ہے کہ فلو کے سیزن کے ساتھ ساتھ ٹھنڈا موسم آنے کے ساتھ ہی ہر ایک کو حفاظتی پروٹوکول پر بھی توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ اس وائرس کی تشخیص کل 5790 افراد میں ہوئی، حالانکہ ان میں سے 4406 صحتیاب ہو چکے ہیں۔ اسپتال میں 28 افراد ہیں اور صوبے میں 2723 افراد کووڈ-19 کے خود سے الگ تھلگ نگرانی کے آثار میں ہیں، کیونکہ ان کا رابطہ کسی ایسے شخص سے نہیں ہوا جس سے مثبت تجربہ کیا گیا ہو۔ ہینری کا کہنا ہے کہ معاملات میں اضافہ دوسری لہر نہیں ہے، لیکن BC کے صحت کے تحت دیکھ بھال کے نظام میں سیلاب آنے والے لوگوں کے اضافے کو روکنے کے لیے اس کو آسان بنانے کی ضرورت ہے۔ ڈالر کی قیمتیں ہوئی کم۔ انٹر بینک مارکیٹ میں $90 اور اوپن مارکیٹ میں $1 سستا ہو گیا۔ تفصیلات کے مطابق انٹر بینک مارکیٹ میں $90 اور اوپن مارکیٹ میں $1 سستا ہو گیا۔ اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے مطابق بینکوں کے درمیان کاروبار کے دوران ڈالر کے نرخ 67 پیسے کم ہو گئے۔ تقریباً 2.5 ماہ بعد امریکی کرنسی $165 کی سطح پر آ گئی۔ ڈالر، یورو، پاؤنڈ، ریال، درہم سمیت دیگر کرنسیوں کے نرخ یہ رہے ہیں۔ بھارت میں بیوی نے شوہر کو انوکھے انداز میں دھوکہ دے دیا، اس کے نام کا پاسپورٹ بنوا کر رفو چکر ہو گئی۔ بھارتی میڈیا کے مطابق 36 سالہ بھارتی خاتون کے آشنا نے خاتون کے شوہر کے نام کا جعلی پاسپورٹ بنوایا، جس کے بعد دونوں جنوری میں آسٹریلیا چلے گئے۔ عالمی وبا کرونا وائرس کے باعث بین الاقوامی پروازوں پر پابندی عائد ہونے کی وجہ سے خاتون اپنے آشنا کے ساتھ آسٹریلیا میں ہی پھنس گئیں۔ بعد ازاں خاتون کے شوہر نے پولیس کو شکایت درج کی کہ ان کی بیوی کی سندیپ سنگھ سے ناجائز تعلقات ہیں۔ انہوں نے سندیپ سنگھ پر ان کے نام پر پاسپورٹ حاصل کرنے کے لیے جعل سازی کا الزام بھی عائد کیا۔ خاتون کے شوہر نے پولیس کو بتایا کہ وہ ممبئی میں پچھلے 20 سالوں سے کام کرتے ہیں اور ان کی بیوی ان کے فارم ہاؤس پر رہتی ہیں، جہاں یہ ان سے ملنے آتے رہتے ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ جب میں 18 مئی کو اپنی بیوی سے ملنے گیا تو وہ وہاں نہیں تھی اور مجھے معلوم ہوا کہ دونوں آسٹریلیا گئے ہوئے ہیں۔ خاتون کے شوہر نے بتایا کہ میں نے اگست میں اپنے پاسپورٹ کے لیے درخواست دے رکھی تھی، لیکن مجھے حکام نے بتایا کہ اس نام کا پاسپورٹ وہ جاری کر چکے ہیں۔ خاتون کے شوہر کو معلوم ہوا کہ سندیپ سنگھ نے جعلی دستاویزات بنوانے کے بعد ان کے نام سے جعلی پاسپورٹ حاصل کر لیا تھا۔ پولیس نے شکایت پر فوری ایکشن لیتے ہوئے FIR درج کرنے کے ساتھ ساتھ معاملے پر تفتیش کا آغاز کر دیا۔ دنیا بھر میں بسنے والے سانپ کے چمڑے سے بنے بیگ، جیکٹس اور جوتے بڑے شوق سے خریدتے ہیں، جو ان کے لیے گلیمر کے ساتھ ساتھ اسٹیٹس سمبل بھی سمجھا جاتا ہے۔ تفصیلات کے مطابق انڈونیشیا سانپوں کی کھال برآمد کرنے والا دنیا کا سب سے بڑا ملک بن گیا، جہاں درجنوں ایسی فیکٹریاں ہیں جو سانپوں کا چمڑا تیار کرتی ہیں۔
इंडोनेशिया में सांप का चमड़ा तैयार करने वाली फैक्ट्रियां हर हफ्ते हजारों सांपों का शिकार करके इन्हें पानी में डाल देती हैं और जब सांप की खाल नरम हो जाती है तो इसे उतार लिया जाता है और खुश्क करने के लिए धूप में रख दिया जाता है। गैर मुल्की मीडिया का कहना है कि कुछ फैक्ट्रियां खाल सुखाने के लिए तंदूर का इस्तेमाल भी करती हैं। खाल उतारने के बाद इसमें लोहे का एक रॉड डाल दिया जाता है ताकि इनकी जिल्द को मुनासिब तरीके से फैलाया जा सके। जानवरों के हुकूक के लिए काम करने वाली तंजीमों के मुताबिक सांपों की खाल हासिल करने के लिए इनसे इंतहाई जालिमाना सलूक किया जाता है, जिसे खत्म करने की जरूरत है। सांपों के चमड़े से बनी चीजें मगरबी ममालिक में 3-3 लाख रुपए तक बिकती हैं, लेकिन इंडोनेशिया में सांप के चमड़े से बनी फी कस चीज के लिए ज्यादा से ज्यादा 3,000 रुपए अदा किए जाते हैं। हैदर अली की W50 पर दुनिया भर से इनको सराहा जा रहा है। टॉम मोडी ने सोशल मीडिया पर हैदर अली की तारीफ करते हुए ट्वीट किए, जबकि खवातीन क्रिकेटर्स भी हैदर अली की फैन हो गई। तफसीलात के मुताबिक नौजवान क्रिकेटर हैदर अली ने इंग्लैंड के खिलाफ तीसरे T20 में इंटरनेशनल डेब्यू किया और अपने पहले ही इंटरनेशनल T20 में नस्फ सेंचुरी दाग दे दी, जिसके बाद हैदर अली ये कारनामा अंजाम देने वाले पहले पाकिस्तानी बन गए। डैन जॉनिस ने कौमी क्रिकेटर की तारीफ करते हुए कहा कि इन्होंने हैदर अली को पहली बार अंडर-19 वर्ल्ड कप में देखा था। वो एक स्पेशल टैलेंट है। आज हैदर को इंटरनेशनल डेब्यू खेलता देखकर बहुत खुशी होती है। उन्होंने पाकिस्तान का नाम बहुत रोशन किया है।